औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे वॉरेन बफेट के सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस के हवाले से। इसके में ये नहीं है कि आपको कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है, बल्कि इसमें ये है कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। सिंपल सा फार्मूला है कि जी बजाय इसके कि आपको सब कुछ पता होना हो, ठीक है जी, बजाय इसके कि आपको किसी भी ट्रेड का, किसी भी प्रोफेशन के ए टू जी सब कुछ पता हो। जैसे पहले होता था ना, ट्रेड जेक ऑफ आल ट्रेड, अभी मेरा ख्याल है वो मुहावरा ही ख़त्म हो गया, क्योंकि आजकल के दौर में जेक ऑफ ऑल ट्रेड जो है वो बनना काफ़ी मुश्किल हो गया है। हर प्रोफेशन, हर फील्ड के बड़ी डाइवर्सिफिकेशन हुई है, नॉलेज बहुत बढ़ गया है, ठीक है जी। तो आपको फोकस करना चाहिए आपका जो एरिया है, ठीक है जी, आपका जो एरिया ऑफ एक्सपर्टी है अपने प्रोफेशन में, आप जिस चीज़ को पूरी तरह अंडरस्टैंड कर सकते हो या कर रहे हो, उस पे फोकस करना चाहिए। तो अब सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस कैसे काम करता है, इसको ज़रा डिस्कस करते हैं, ठीक है। सर्कल के अंदर, अब एक सर्कल है, ठीक है, ये आपका प्रोफेशन है। सर्कल के अंदर वो चीज़ें होंगी जो जिसके मुतालिक आपको बहुत ज़्यादा इल्म होगा, जिस पे आपको उबूर हासिल होगा, जिसकी आपकी प्रूवन एक्सपीरियंस होगा, आपने उस पे टाइम लगाया होगा, आपने बहुत सारी चीज़ें उसके मुतालिक सीखी होगी, उसके प्रोन्स एंड कॉन्स का पता होगा। उस फील्ड के हवाले से जो रिक्वायर्ड स्किल्स है वो आपके पास होंगी और आपने उनको शार्पन किया होगा। आप उस फील्ड के हवाले से काफ़ी कॉन्फिडेंट होंगे, हाई कॉन्फिडेंस होगा आप उस अपनी एरिया ऑफ एक्सपर्टी के मुतालिक, ठीक है। तो इस इनसाइड द सर्कल ये जो चीज़ें हैं, यहाँ पर कोई भी फैसला आप करेंगे वो आपके बेस्ट डिसीजन में शुमार होगा, और यही वो जगह है जहाँ पर आपको अपनी मेजॉरिटी एनर्जी, अपना टाइम, अपनी फाइनेंशियल, फिजिकल, मेंटल रिसोर्सेज जो है वो लगानी चाहिए, ठीक है जी। इसको कहा जाता है इनसाइड द सर्कल। अब सर्कल का, एक सर्कल होता है ना, उसका एक एज होता है। एज आपके लिए क्या है? एज ये है कि ये एक ऐसी जगह है जहाँ की आपको थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग है, आपका इंट्रोडक्टिव पीरियड है, ठीक है जी। आपको बहुत सारी चीज़ें, मतलब थोड़ी बहुत चीज़ें पता है, बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता है, और आप इस पर मास्टर नहीं हो, ठीक है जी। मास्टर नहीं हो इसका मतलब ये है कि ये आपका लर्निंग फेज है, ये आपका वो जोन है जिसमें आपको, अब आप लर्न कर रहे हैं, ठीक है जी। लर्न करने के लिए आपको चाहिए कि जितना आप लर्न कर सकते हैं लर्न कर ले। उस जो ये है एज ऑफ द सर्कल, उसके जो एक्सपर्ट है, ठीक है जी, जो उसके, आप यूँ समझिए कि इनसाइड द सर्कल वाले लोग हैं, उनके साथ आप पार्टनरशिप्स करें, उनसे सीखें, उस इसके मुतालिक अपनी स्किल्स को, अपनी एक्सपर्टीज़ को, अपनी एक्सपीरियंस को शार्पन करें। याद रखिए, सीखना जारी रखिए, आखिरी दम तक जारी रखिए, जितना सीख सकते सीखे। तो जो लर्निंग फेज है ना, इट इज़ आल्सो वेरी गुड फॉर यू, ठीक है। अच्छा, इससे ये है कि आप इसमें एक्सपीरियंस आएगा तो आपको मेजर डिसीजन करने में आसानी होगी। और ये भी याद रखिएगा कि क्यूरियासिटी मतलब तजस्सुस और सीखने का अमल जो है वो बहुत अच्छा है, अच्छी चीज़ है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस में जो है नंबर 1 न देना, ठीक है जी। ये तो ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप ओवर कॉन्फिडेंट न हो कि जी आप एज ऑफ द सर्कल वाली पोजीशन में हो और आप वहाँ पर गलत गलत डिसीजन लेना शुरू कर लें। अब आते हैं रेड जोन में। रेड जोन हम कहेंगे आउट ऑफ आउट ऑफ सर्कल, आउटसाइड द सर्कल, ठीक है। आउटसाइड द सर्कल जो कुछ भी है उसका ना आपको इल्म है, ना एक्सपीरियंस है, ठीक है, ना आपके पास इसके स्किल्स है, ना आपने वहाँ पर काम किया है, ना टाइम स्पेंड किया है, ना एनर्जी ज़ाया की है, एनर्जी यूज़ की है। तो वहाँ पर आउट ऑफ सर्कल पे आप अगर कोई फैसले करेंगे तो वो होंगे गलत फैसले होंगे, और वो आपको कॉस्टली पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा आपको हर्ट करेंगे, आपको हिट करेंगे,
آپ کو فائنینشلی، مینٹلی، فزیکلی ہر لحاظ سے جو ہے نا وہ زچ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آؤٹ آف سرکل والی چیزوں میں فیصلوں کا اختیار آپ اپنے پاس نہ رکھیں، ٹھیک ہے؟ یہ ضروری نہیں ہے کہ جب بھی آپ کام کریں، یہ ریڈ زون کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ جب بھی آپ جس کا آپ کو علم نہ ہو تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ وہی فیصلے بغیر علم کے کرتے رہیں اور لوگوں پہ ٹھوستے رہیں، ٹھیک ہے جی؟ ڈیلیگیشن یا آؤٹ سورس کرنا جو ہے وہ بھی ایک بہت اچھا کام ہے، اس سے آپ کو بہت سا فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو آؤٹ آف سرکل جتنی بھی ڈیسیجن ہیں اگر آپ ان لوگوں سے کروائے جن کا ووٹ ان سائڈ دا سرکل ہے تو آپ کی بھی زندگی آسان، اور آپ کو ایسا گردن مل جائے گا جس کو آپ آرام سے بعد میں پکڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اچھا، سب اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو آؤٹ آف سرکل چیزوں سے متعلق فیصلے کرنے پڑے تو آپ ان کو اوائڈ کریں، زیادہ بہتر رہے گا، ٹھیک ہے جی؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ان سائڈ دا سرکل، ایج آف دا سرکل اور آؤٹ سائڈ دا سرکل، ان کا فائدہ کیا ہے اور ہم یہ کیوں ڈسکس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ کوئی بھی پروفیشن ہو، آپ کا کوئی بھی وہ ہو، پرسنل لائف ہو، پروفیشنل لائف ہو، ٹھیک ہے جی، سوشل لائف ہو، وہاں پر اگر آپ ان تین چیزوں کو جو سرکل آف کمپیٹنس ہے نا اس کو یوز کریں گے تو آپ کو جو ہے وہ اننیسیسری رسک آپ اوائڈ کریں گے، آپ اننیسیسری رسک سے بچیں گے، آپ کو آپ کی جو مینٹل اور وہ ہے مینٹل انرجی آپ کی محفوظ رہے گی، آپ کو ٹائم کی بچت ہوگی، اگر آپ انویسٹمنٹ کریں گے تو آپ کے پیسے ضائع نہیں ہوں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ کی جو ڈیسیجن کوالٹی ہے وہ یہ سرکل کے فارمولے کو فالو کرنے سے آپ کی ڈیسیجن میکنگ کوالٹی جو ہے نا وہ بہت امپروو ہوتی ہے، آپ کے سکلز جو ہے وہ شارپن ہوتے ہیں، آپ کو نو کہنا آتا ہے، آپ کو لوگوں کو ڈیلیگیٹ کرنا اور ان کو اکاؤنٹیبل بنانا وہ آ جاتا ہے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اس چیز پہ فوکس کر سکتے ہیں نا جو آپ کا سرکل آف، جو آپ کا انر وہ ہے انر آف دا سرکل ہے، ٹھیک ہے جی؟ وہاں پر آپ فوکس کریں گے تو اس کے ریزلٹ زیادہ بہتر ہوں گے، وہ آپ کو زیادہ فائدہ دیں گے بجائے یہ کہ آپ آؤٹ آف سرکل کی والی چیزوں میں اپنی ٹانگ گھسائیں، ٹھیک ہے جی؟ اچھا، اس کے علاوہ یہ جو ہے وہ آپ کو ایک کنسسٹنٹ، اگر آپ اس کو اڈاپٹ کریں گے، آپ اس کو یوز کریں گے، اپنی پریکٹس میں لائیں گے تو آپ کو یہ تسلسل کے ساتھ کامیابی در کامیابی دیتی رہے گی، ٹھیک ہے جی؟ تو آئی سجیسٹ کہ اپنی وہ کہتے ہیں نا چادر سے پاؤں باہر نہ پھیلائے، ٹھیک ہے؟ تو جو یہ سرکل آف کمپیٹنس ہے یہ بالکل وہ چادر والی اگزامپل ہے کہ جی آپ اپنی اوقات میں رہ کے فیصلے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنی انر سرکل کے ریلیٹڈ چیزوں میں فیصلے کریں، ایج والی چیزوں میں سیکھیں، ہر چیز کے ماسٹر نہ بنیں، جو آپ کو آتا ہے اس کو صحیح طرح استعمال کریں، اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، جو نہیں آتا اس کے متعلق پوچھیں، اور جو بالکل نہیں آتا جن کو آتا ہے نا ان کو یوز کرنا سیکھیں، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔